बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अफ़गान तालिबान और अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत से कबल जो हमें मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल सामने आ रहे थे और मुख्तलिफ़ किस्म की बातें सुनने को मिल रही थी कि अमेरिका, इंडिया, इसराइल और इस तरह के दूसरे ममालिक जो अफ़गान तालिबान और अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट को इस वक्त कबूल नहीं कर रहे, जहाँ पर वो मुख्तलिफ़ साजिशें कर रहे थे, जहाँ पर मुख्तलिफ़ चीज़ें सामने इस तरह से आ रही थी कि हालात ख़राब हो रहे हैं, वहीं पर आज कुछ अच्छी बातें और कुछ अच्छी चीज़ें सामने आई हैं कि अफ़गान तालिबान और अफ़गानिस्तान के अंदर अमन कायम करने के लिए जो ममालिक अच्छा काम कर रहे हैं उनकी बातें आज हमारे सामने आई हैं। हम आपके सामने वो रखेंगे, जिनमें सर फहरिस्त जो है वो चीन की तरफ से कुछ अमदाद का ऐलान किया गया है, पाकिस्तान की तरफ से अमदाद भेजी गई है और ईरान के कुछ मामलात हैं और इसराइल की तरफ से कुछ मामलात हैं और उज़्बेकिस्तान की तरफ से भी कुछ इशारे दिए गए हैं अफ़गान तालिबान की गवर्नमेंट को। और ये सारी सूरत हाल जो है ये भी एक, अगर मैं ये कहूँ कि एशिया के अंदर एक अलग ब्लॉक बनने जा रहा है तो ये भी गलत नहीं होगा, जिसमें चीन, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और एक दो और कंट्रीज़ शामिल होंगी। और ये कंट्रीज़ भी एशिया के अंदर एक बड़ा ब्लॉक बनाकर अपनी इक़्तिसादी, मुआशी और जो बाकी कंट्रीज़ की सूरत हाल और मामलात उसको स्ट्रॉन्ग करेंगे। ये सारी तफसीलात आज हम अपनी इस वीडियो में शेयर करेंगे कि कौन से ममालिक इस वक्त अफ़गान तालिबान को सपोर्ट कर रहे हैं अमन व अमान कायम करने के लिए और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को बेहतर करने के लिए, और अफ़गानिस्तान में मौजूद जो इंसान हैं उनको इंसानी हकूक़ देने के लिए कौन सी कंट्रीज़ जो हैं इस वक्त सबसे ज़्यादा काम कर रही हैं। ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम शेयर करेंगे। हमारी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुँच जाए और आपका और हमारा साथ जो है वो बना रहे। यहाँ सबसे पहले मैं बात शेयर करूँगा, पाकिस्तान की तरफ से 3 130C तैयारे जो हैं वो अमदादी सामान के अफ़गानिस्तान की तरफ भेजे गए हैं। वहाँ पर आम लोगों के लिए जो खुराक का मसला बना हुआ है, जो बेसिक फ़र्स्ट एड मेडिकल का मसला बना हुआ है, वहाँ पर जो छोटे बच्चे हैं और जो औरतें हैं, हमारी बहनें हैं, माएँ हैं, उनके जो इब्तदाई मसाइल हैं उन हवालों से कुछ खुराक, मेडिकल और इस तरह की फ़ैसिलिटीज़ पाकिस्तान की तरफ से आज वहाँ पर भेजी गई हैं। 130C के 3 तैयारे वहाँ पर जो है वो फुल भर के भेजे गए हैं। और इसके अलावा ये भी खबरें सामने आ रही हैं दफ्तर खारजा की तरफ से कि इसके अलावा भी बहुत सा सामान और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो अफ़गानिस्तान भेजी जाएंगी, लेकिन वो ज़मीनी रास्ते की तरफ से भेजी जाएंगी। दूसरी अहम बात आज की वीडियो में इसमें यह है कि पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के जो तर्जमान हैं उन्होंने आलमी बरादरी को जो इंटरनेशनली इस वक्त फिनोमिना जनरेट हुआ है उसको कंट्रोल करते हुए और उसके ऊपर बात करते हुए तमाम ममालिक से ये कहा है और ज़ोर दिया है कि आप अफ़गान तालिबान की गवर्नमेंट को तस्लीम करें और अफ़गानिस्तान के अंदर अमन कायम करने के लिए अपना किरदार अदा करें। जब तक आप खुद अफरा तफरी में रहेंगे उस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर उस वक्त तक जो है वो मामलात ठीक नहीं होंगे। दूसरी बात कर लेते हैं चीन की। चीन ने अफ़गान तालिबान को अभी तक इंटरनेशनली एक्सेप्ट तो नहीं किया, अभी प्रॉपरली उन्होंने जो है वो गवर्नमेंट को एक्सेप्ट तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने इशारा ज़रूर दे दिया कि हम अफ़गान तालिबान को जो है वो एक्सेप्ट कर लेंगे। वो इशारा उन्होंने किस तरह से दिए हैं? चीन ने जो है वो 3 करोड़ 10 लाख डॉलर की जो अमदाद है उसकी पेशकश की है तालिबान को कि वो अपने मुल्क के अंदर अपनी मामलात और अपनी जो चीज़ें हैं उनको ठीक करें और जो उनको कोरोना से रिलेटेड मसाइल हो सकते हैं और जो उनको उनके फ़र्स्ट एड बेसिक जो मामलात हैं उनके अंदर जो मसाइल हो सकते हैं उनको हल करें। और ये भी साथ उन्होंने कहा है, जो चीन के वज़ीर ख़ारजा इस वक्त वांग ही हैं, उन्होंने इसका एलानिया कहा है कि हमारा जो सफारत खाना है वो इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है, हम उनको वापस नहीं बुला रहे और हम अफ़गानिस्तान की नई हुकूमत के साथ अमन व अमान और बड़े दोस्ताना तल्लुकात चाहते हैं। यहाँ पर एक और अहम बात आपको बताऊँ, ज़रूरी बात, कि जो चीन ने ये अमदाद का ऐलान किया है वो एक से 2 रोज़ पहले एक अजलास हुआ जिस इजलास में चीन के साथ पाकिस्तान, ईरान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान ये सारे ममालिक शामिल थे और इन सारे ममालिक के साथ मुशावरत करके, इन सारे ममालिक के साथ बात करके उसके बाद चीन ने ये ऐलान किया। तो ये
ایک اگر میں یہاں پہ یہ کہوں کہ اعلان کیا جا رہا ہے اور اشارہ دیا جا رہا ہے کہ ہم افغانستان کی گورنمنٹ کو تسلیم کر لیں گے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہاں پر اہم یہ ہے کہ 7 سپتمبر کو اسرائیلی آرمی چیف نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم ایران کے ساتھ، ایران کو جو ہے وہ اس کے ہمارے جو معاملات ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں اور ہم اس کی تیاری کر رہے ہیں۔ یعنی انہوں نے اعلانیہ یہ کہا کہ ہم ایران کے ساتھ اگر معاملات خراب ہوں گے تو ہم اس کی پریپریشنز کر رہے ہیں اور اچھی خاصی اس کی پریپریشنز کریں گے۔ کچھ دن پہلے ہی ہمیں یہ سننے کو مل رہا تھا کہ ایران جو ہے وہ شاید انڈیا اور امریکہ اور اسرائیل کے بلاک میں جائے اور افغانستان پاکستان کے خلاف جائے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ صرف قیاس آرائیاں ہیں اور ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اگر اسرائیل کے آرمی چیف نے اس طرح کا بیان دیا ہے جس کو آپ جا کے خود دیکھ سکتے ہیں انٹرنیٹ کے اوپر، تو مجھے نہیں لگتا کہ ایرانی جو گورنمنٹ ہے وہ اس قدر بیوقوف ہوگی کہ وہ اس کے بعد بھی ان کا ساتھ دے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف وقتی قیاس آرائیاں ہیں۔ انشاءاللہ جب فائنل ڈیسیژنز ہوں گے تو ایران پاکستان اور چین کے بلاک میں آئے گا اور انشاءاللہ اس خطے کی بھلائی کے لیے کام کرے گا۔ پھر بات کر لیتے ہیں ازبکستان کی۔ ازبکستان کی طرف سے بھی ایک اشارہ ملا ہے افغان طالبان کی گورنمنٹ کو تسلیم کرنے کا، اور افغانستان کے اندر امن قائم کرنے کے لیے انہوں نے اپنا ایک اشارہ دیا ہے کہ ہم بھی اس کا ساتھ دیں گے۔ یہ اشارہ بڑا سمجھنے والا ہے، اس کو دھیان سے سمجھیے گا۔ 2019 میں ازبکستان کے اندر ایک بین الاقوامی یونیورسٹی میں ایک اسٹوڈنٹ تھی فیمیل، ان کا نام تھا لوئزا۔ ان کو یونیورسٹی سے نکال دیا گیا تھا اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ اگر یونیورسٹی میں آئیں گی اور آنا چاہتی ہیں تو آپ کو اپنا حجاب، اپنا نقاب اتارنا پڑے گا، کیونکہ ازبکستان کے اوپر عالمی برادری اور انٹرنیشنلی جو ممالک اس وقت اسلام کو غالب نہیں دیکھنا چاہتے، انہوں نے یہ زور دیا تھا کہ ازبکستان کو جو ہے وہ ہم ایک سیکولر ریاست جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں اور ہم اس کو یہاں پہ اسلامی گورنمنٹ یا اسلامی قوانین کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے، حالانکہ ازبکستان کی جو آبادی ہے وہ 70 سے 72% مسلم ہے۔ تو ازبکستان نے 2019 کے اندر اس بات کو پریشر میں آ کے ایکسیپٹ بھی کیا اور اپنی ساری یونیورسٹیز کے اندر انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ ہم سیکولر جو ایجوکیشنل سسٹم ہے اس کو اپروچ کریں گے اور ہم یہ حجاب اور نقاب جو ہے وہ اپنی یونیورسٹیز میں نہیں کریں گے۔ اس کے بعد وہاں پہ بے تحاشا سٹرائکس ہوئیں، ہڑتال ہوئیں، لوگوں نے کافی معاملات کیے اور پھر یہ معاملہ تھوڑا سا دب بھی گیا۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ کرونا کے باعث تو ویسے انسٹیٹیوٹس بند تھے، لیکن اب جو ہے وہ ازبکستان کے جو وزیر تعلیم ہے انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی ہے 2 دن پہلے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم حجاب کے اوپر جو پابندی ہم نے لگائی تھی اپنی یونیورسٹیز میں اس کو واپس لے رہے ہیں، اور جو خواتین ہیں وہ آسانی سے اپنی مرضی سے اگر حجاب کرنا چاہیں، نقاب کرنا چاہیں تو وہ کر سکتی ہیں۔ گورنمنٹ کی طرف سے ان کو کوئی ریسٹرکشنز یا کوئی بین ان کے اوپر نہیں ہوگا۔ اب یہ محض عام لوگوں کے لیے ایک سادہ سی خبر ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن جو لوگ اس وقت شعور رکھتے ہیں اور انٹرنیشنل افیئرس کو بڑے بغور دیکھ رہے ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ازبکستان کی طرف سے ایک اشارہ ہے کہ ہم خود بھی جو ہے وہ اسلامی قوانین کے اوپر عمل کریں گے اور ہم جو گورنمنٹس جن ممالک کے اندر اسلامک ہوں گی اور جن ممالک کے اندر گورنمنٹس اسلامی بننے جا رہی ہیں ہم ان کو سپورٹ بھی کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 11 سپتمبر کو طالبان نے اپنی حکومت کا اعلان کرنا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ 11 سپتمبر کے بعد جو ہے وہ کون سے ممالک کس طرف جاتے ہیں، کون سا کارڈ کس طرف کھیلا جاتا ہے، لیکن دعا ہے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ افغانستان کے اندر امن و امان قائم کرے اور جو ایشیا کے اندر یہ بڑا بلاک بننے جا رہا ہے اور بڑی تبدیلی آنے جا رہی ہے یہ بغیر کسی نقصان کے کام ہو جائے اور ہم سب لوگ جو ہیں وہ افغانستان کے اندر امن و امان کو دیکھیں۔ افغان اپڈیٹس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ ہم جب تک اگلی خبر ہمارے پاس آتی ہے ہم آپ سے جو ہے وہ ملتے رہیں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔